बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में एक नए मौजू के साथ हाजिर है डॉक्टर अली हुसैन आरिफ। और आज का हमारा मौजू थोड़ा सा मुख्तलिफ है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा अमीर कौन है और दुनिया में सबसे ज़्यादा इबादत गुज़ार कौन है और दुनिया में सबसे ज़्यादा परहेज़गार इंसान कौन है। ये सवालात आपके जहन में यकीनन आ रहे होंगे और आपने अपने हिसाब से थोड़ा सा गेस भी किया होगा, क्योंकि हम दुनिया में देखते हैं कुछ लोग कहते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा मुत्तकी इंसान वो है, परहेज़गार इंसान वो है कि जो हमेशा मस्जिद में आपको नज़र आते हैं या हमेशा रोज़े की हालत में होते हैं या हमेशा हज और दीगर जो इबादत है उनको अंजाम दे रहे होते हैं। तो लोग ये ख्याल करते हैं शायद इस जैसा इंसान, इस जैसा मुत्तकी, इस जैसा परहेज़गार, इस जैसा इबादत गुज़ार शायद कोई और इंसान नहीं होगा। यकीनन नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, हज करना, ज़कात देना, खुम्स देना, ये सब इबादत के हिस्से हैं, लेकिन इबादत सिर्फ़ यही नहीं है, ये सब तक़वा और परहेज़गारी के हिस्से हैं। लेकिन तक़वा और परहेज़गारी सिर्फ़ ये नहीं है, तो हमारे पास वो क्या क्राइटेरिया है, हमारे पास वो कौन से बेसिक प्रिंसिपल्स है कि जिनको देखकर हम कह सकें हाँ ये इंसान मुत्तकी इंसान है, ये इंसान परहेज़गार इंसान है, ये इंसान इबादत गुज़ार इंसान है। तो यहाँ पर हम आपकी खिदमत में रहमतुल लिल आलमीन ख़त्म रसूल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का एक फ़रमान जो आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने मौला अली अलैहिस्सलाम से वसीयत करते हुए आपने फ़रमाया था, वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे और उम्मीद है कि आप इन पर अमल करेंगे और दुनिया के बेहतरीन मुत्तकी इंसान आप बनेंगे। आइए हम आपकी खिदमत में वो हदीस मुबारक पेश करते हैं, इंशाअल्लाह आप इस पर अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत ज़िंदगी बना सकेंगे। फरमाते हैं यहाँ पर या अलीयु, यानी फरमाने वाले नबी अकरम है, या अलीयु सलासुम मन लक़ियल्लाह अज़्ज़ व जल्ल बिहिन्ना फ़हुवा अफ़ज़लुन्नास। नबी फरमाते या अली, अगर कोई शख्स तीन चीज़ों पर अमल करे और इन तीन चीज़ों पर अमल करते हुए बारगाह इलाही में अगर वो पहुँच जाता है तो दुनिया का सबसे बेहतरीन आदमी है। पहला कौन है? फरमाते अगर कोई शख्स दुनिया में इस तरह से ज़िंदगी गुजारे, बारगाह इलाही में इस तरह से वो पेश हो, जब वो पेश हो रहा हो उस वक़्त वाजिबात पर जो उसके ज़िम्मे है, जितने भी वाजिबात है, अगर उस पर अमल करते हुए अगर दुनिया से उठ जाता है तो ये आदमी दुनिया में सबसे ज़्यादा इबादत गुज़ार इंसान है। नज़रिया ही बदल गया। हम तो समझ रहे थे कि सिर्फ नमाज पढ़ने से ही इबादत गुज़ार बन जाता है, यहाँ फरमा रहे नहीं, सिर्फ नमाज पढ़ने से नहीं, जो जो चीज़ें उसके ज़िम्मे पर वाजिब है, जो अहकामात उसके ज़िम्मे पर वाजिब है, क्या वाजिब है? खुदा की इबादत भी वाजिब है, तो रिश्तेदारों के हुकूक़ अदा करना भी वाजिब है, अपने मातहत के साथ बेहतर तरीक़े से पेश आना भी ज़रूरी है, हुकूक़ुन नास को भी देखना है, हुकूक़ुल्लाह को भी देखना है, और हुकूक़ुन नफ्स जो आपके अपने हुकूक़ है उनकी रियायत करना भी ज़रूरी है। अगर कोई शख्स उन तमाम पर अमल करते हैं, अपने हुकूक़ भी अदा करता है, अल्लाह ताला के जो हुकूक़ है जिनको आप इबादत कहते हैं उनको भी अदा करता है, और लोगों के हुकूक़ को भी अदा करता है। लोगों में से आपके पेरेंट्स भी है, आपके भाई है, आपके दोस्त, इसी तरह से बाकी जो इंसान है, बाकी जो मुसलमान है, बाकी जिस किस्म के भी दुनिया में रहने वाले इंसान हो, चाहे हत्ता कि वो हैवानात, उनके हुकूक़ भी हमारे ऊपर वाजिब है, हैवानात के भी हुकूक़ है, ज़मीन के हक़ हमारे ऊपर मौजूद है, जो नेचर के जो राइट्स है वो भी हमारे ऊपर वाजिब है। अगर कोई शख्स इन तमाम जो राइट्स है, तमाम जो हुकूक़ है, इन पर वह अमल करता हुआ, चाहे सिर्फ वाजिबात पर ही अगर वह अमल करता हुआ अगर दुनिया से उठ जाता है तो यह आदमी दुनिया का सबसे बेहतरीन इबादत गुज़ार इंसान है। वमन वरअ अन महारिमिल्लाहि अज़्ज़ व जल फहुव मिन औरअन नास। और जो शख्स जिन चीज़ों को अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है, जिन चीज़ों को अल्लाह ने हराम करार दिया, हराम क्या करार दिया हुआ है? जिस तरह से किसी को मारना हराम है, इसी तरह से किसी के माल को विदाउट परमिशन लेना भी जायज़ नहीं है।
جس طرح سے آپ کسی اہل حق کے حق کو اگر آپ چھینتے ہیں یہ آپ کے لیے جائز نہیں ہے، تو اسی طرح سے کسی کے پروموشن کو روکنا بھی آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ اگر کسی کے تنخواہ میں جو روٹین وائز اگر اضافہ ہونا ہے، اگر کوئی بوس جو ہے اس کو اگر روک کے اگر آگے دیتا نہیں ہے تو یہ بھی کیا ہے، یہ بھی ایک حرام کام ہے۔ حرام کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ نماز کو ترک کرنا، روزے کو چھوڑنا، نہیں، یہ ساری چیزیں حرام ہے، لیکن حرام کا دائرہ صرف یہی نہیں ہے، بلکہ حرام کا دائرہ وسیع ہے۔ کسی پر ظلم و ستم کرنا، کسی کو ڈرانا، کسی کو دھمکانا، کسی کے مال، کسی کے حق کو چھیننا، کسی کو حق نہ دینا، فرض کرے بیٹیوں کے حقوق ہے، بہنوں کے حقوق ہے، باقی جو خواتین کے حقوق ہے، اگر کوئی اس کو ادا نہیں کرتا تو یہ بھی تو ظلم ہے، یہ بھی تو حرام ہے۔ کسی کی توہین اگر کرتا ہے، کسی کی تذلیل اگر کرتا ہے، کسی کے جو ہے وہ عزت سے اگر کوئی کھیلتا ہے تو یہ بھی تو حرام ہے۔ حرام ہونے کے لیے کوئی قتل کرنا ضروری تو نہیں ہے، کسی کے کروڑوں مال جو ہے وہ چھیننا تو نہیں ہے، بلکہ کسی انسان کی تذلیل کرنا، مومن کی توہین کرنا، مسلمان کی عزت نہ کرنا، یہ بھی تو حرام ہے۔ اگر محرمات سے کوئی انسان بچتا ہے تو کائنات کا سب سے پرہیزگار ترین انسان ہے۔ اور تیسرا شخص وَمَنْ قَنَعَ بِمَا رَزَقَهُ اللَّهُ فَهُوَ مِنْ أَغْنَى النَّاسِ، کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ آج ہماری نگاہ میں سب سے امیر انسان وہ ہے جس کے پاس بلینز روپیے ہوں، جس کے پاس 5-6 کوٹھیاں ہوں، جس کے ساتھ کام کرنے کے لیے بہت سارے جو ہے اور لوگ موجود ہوں، جن کے پاس فیکٹریز موجود ہیں، وہ امیر انسان ہے۔ انشاءاللہ اس پر الگ سے ہم ایک پروگرام کریں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں امیر وہ نہیں ہے جس کے پاس دولت زیادہ ہو، امیر ترین اغنى الناس کہا ہے، عربی کا لفظ ہے، سب سے امیر ترین انسان وہ ہے جو قناعت سے زندگی گزارتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو اسے رزق دیا ہوا ہے اسی رزق پر اگر وہ قناعت اگر کرتا ہے تو وہ انسان، کنٹینمنٹ جس کو کہا جاتا ہے، وہ انسان سب سے امیر انسان ہے، اور یقیناً امیر ہے۔ امیر اور غریب کا تعلق مال اور دولت کے ساتھ نہیں ہے، امیر اور غریب کا تعلق اس کے فیلنگز کے ساتھ ہے۔ اگر کوئی انسان جس کے پاس رہنے کے لیے گھر موجود ہے، کھانے کے لیے اگر حلال رزق اس کے پاس اگر موجود ہے، اگر بہترین قسم کے خانوادہ اس کے پاس اگر موجود ہے، تو وہ انسان، اس انسان سے بڑا امیر کون ہو سکتا ہے؟ کیونکہ جو غریب ہوتا ہے وہ بھی وہی 2 روٹی کھاتا ہے، جو امیر ہوتا ہے وہ بھی وہی 2 روٹی کھاتا ہے۔ جب مرتا ہے تو دونوں کو ہی زمین میں دفنایا جاتا ہے، اور وہی قبر، اسی میں ہر کسی نے جانا ہی ہوتا ہے۔ تو یہ کیا ہے، دنیا میں ہم نے امیری کا کنسپٹ کچھ اور بنایا ہوا ہے، ہماری نگاہ میں امیر اور ہے، غریب اور ہے۔ نبی فرماتے ہیں امیر اور غریب وہ نہیں ہے جس کے پاس مال و دولت کی ریل پتی ہو، امیر وہ انسان ہے جو خدا کی طرف سے عطا ہونے والا جو رزق ہے، اس رزق پر کفایت شاری سے کام لیتا ہے، یعنی جو چادر دیکھ کر جو اپنا پاؤں پھیلاتا ہے، حقیقت میں وہی انسان امیر ہے۔ اگر کوئی انسان قناعت پسندی اگر کرتا ہوا زندگی اگر گزار رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں یہ امیر انسان ہے، اور اس کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے، اس کے اندر اس فیلنگ کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے۔ امیر بننے کے لیے حرام اور حلال کو دیکھے بغیر دولت کمانے کی ضرورت نہیں ہے۔ امیر بننے کے لیے صبح شام در پدر ٹھوکریں کھاتے ہوئے زندگی گزارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امیر بننے کے لیے دوسروں کے مال پر ڈاکے لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ امیر بننے کے لیے باقیوں کے حقوق کو چھیننا کوئی ضروری نہیں ہے۔ امیر بننے کے لیے اپنے اندر اس احساس کو اگر آپ ڈیولپ کریں گے، اس احساس کو کنسٹرکٹ کرنا اگر آپ شروع کریں، میرے پاس ضرورت کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ اگر میرے پاس ساری چیزیں اگر موجود ہوں تو اس کا مطلب اگر میں سمجھوں کہ یہی میرے لیے کافی ہے، دنیا میں عزت کے لیے یہی میرے لیے کافی ہے، اگر میرے اندر یہ خیالات پیدا ہونا شروع ہو جائے، میں اگر یہ احساس کرنا شروع کروں تو دنیا میں میں سب سے امیر ترین انسان بن جاؤں گا۔ اگر آپ اپنی زندگی میں ان فرامین مبارک پر اگر عمل کرنا شروع کریں گے تو آپ امیر بن سکتے ہیں۔ جب آپ کسی کے محتاج نہیں ہے، آپ کا اپنا رزق خدا نے دیا ہوا ہے، تو آپ اپنے حساب سے زندگی گزارنا شروع کریں۔ عزت کی روٹی مل رہی ہے، عزت سے سر چھپانے کی جگہ اگر آپ کے پاس موجود ہے تو پھر آپ امیر ہے۔ آپ قدر کیجئے، آپ اللہ کا شکر ادا کریں۔